कायदे अवान ने जब भी मैंने जो एप्लीकेशन रिक्वेस्ट की थी उसकी ऊपर जो मेरा नाम था वो शायद पढ़ा नहीं था, इसलिए उन्होंने समझा ये बाप पार्टी का है तो उन्होंने ये पैसे मंजूर कर दिए। फिर ऐसे हुआ कि मुझे 4 माह तक डीसी ऑफिस सीएम हाउस के चक्कर लगाना पड़े। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब आप हाज़र होते हैं, एंटर होते हैं इनो दिनेश को, और ये मुख्तलिफ सियासी तौर पर ये तकसीम किए गए, और जब आप एंटर होते हैं तो मुअज़्ज़ज़ अरकान असेंबली मुखातब किया जाता है। मेरा ख्याल मुअज़्ज़ज़ सिर्फ वहाँ बैठे हुए लोग हैं, जबकि मैं क्वेटा में था। अगर मैं क्रिश्चियन था तो उस प्रोग्राम में मुझे मधु करना चाहिए था, मैं क्वेटा का रहशी हूँ, और मुझे अगर मैं मुअज़्ज़ज़ नहीं हूँ तो मुझे क्यों नहीं बुलाया गया? त्यौहार मसीहों का था। मैं नहीं चाहता कि भी कोई भी क्रिश्चियन हिंदुओं के अरकान कि मैं हिंदुओं का नहीं हूँ, बोले बीएनपी सिर्फ क्रिश्चियनों की ज़बान है, हिंदू नहीं है, मुझे कह रहा है, ये कह रहा है हिंदू कम्युनिटी के त्यौहार पर जो आप दे जी सना भाई तमाम अखिलियतों को जो आप के लिए थी। जी मलिक साहब, मलिक शावानी साहब, मलिक शावानी साहब, चेयरमैन साहब, बात यह है कि चलो हमारे मुअज़्ज़ज़ अरकान जो है अखिलियतों का पार्लिमानी सेक्रेटरी है जरूर, जब वजीर आला को ये लिस्ट दिया गया जिसमें 600 से ज्यादा अफराद के नाम है, लिस्ट दिया गया है बाई नेम है, जनाब चेयरमैन साहब इन 622 या 50 अरकान में एक भी ऐसा मकसद जो बंदा जो है उसकी लिस्ट में क्यों नहीं है? एक मिनट बात यह है कि जनाब चेयरमैन साहब एक मिनट बात न करें, जनाब चेयरमैन साहब, तलांगो साहब, जनाब चेयरमैन साहब, जनाब ये डाकू के अल्फाज कौमी असेंबली में भी इस्तेमाल होते हैं, गैर पार्लिमानी नहीं है, डाका तो डाले, पार्लिमानी नहीं है, एक मिनट, ये एक तलांगो साहब ये फैसला ठीक, ये गैर पार्लिमानी नहीं है, ये कोई अज़फ नहीं है जनाब चेयरमैन साहब, जनाब चेयरमैन साहब दूसरी बड़ी बात यह है कि जब अकलियत के लिए इसने क्रिसमस के मौके पे दिया था, उस मौके पे तो ये मंजूर नहीं हुआ, जब ईस्टर का मौका आया वो भी अखिलियतों के एक त्यौहार था, तो मुअज़्ज़ज़ नुमाइंदा जो है उस क्रिश्चियन मुअज़्ज़ज़ नुमाइंदा जो है उसी बिरादरी से ताल्लुक़ रखता है, कम से कम इखलाकी जो वो होती है उस मजलिस में तो इसको बुलाया जाता है कि उसकी बिरादरी आ रहा है, वो कम से कम किसी मुबारकबादी के लिए बिल्कुल मुअज़्ज़ज़। चेयरमैन साहब अब ये अब ये हुकूमत जो है बिल्कुल जो है सियासी रिश्वत के तौर पे अपने दोस्तों को नवाज रहा है, ये पच्चीस लाख रुपए और मुअज़्ज़ज़ रुकन जो है इसी तरह जो है मेरे ख्याल में जब हमारे ईसाई अखिलियती जो बिरादरी है उनके कब्रिस्तानों पे भी कब्जा करने वाले लोगों में बहुत सारे दोस्त शामिल है, इनके क्वार्टरों पे कब्जे करने वाले लोगों में भी बहुत सारे लोग शामिल हैं, ये दोस्त बात नहीं कर सकते क्योंकि ये एक ऐसी कम्युनिटी से ताल्लुक रखते हैं, शायद इनकी तादाद कम है। जनाब स्पीकर, जनाब चेयरमैन साहब, हर चीज़ को इस वक्त कब्जा किया जा रहा है, 25 लाख कोई बड़ी रकम नहीं थी, वज़ीर आला को कायदे आवान को जुर्रत का मुजाहरा करनी चाहिए थी उस त्यौहार के मौके पर, इसकी फौरी मंजूरी देनी चाहिए थी, खुद भी उसमें मौजूद रहता, दनेश को भी बुलाता, इसको भी बुलाता, तो किसी को दिल को मेरे ख्याल में फिर ये नहीं होता। अब ये उस मौके पे तो इनको नहीं दिया, जिस तरह मेरे दोस्त ने कहा कि जब देखा कि ये बीएनपी का मेंबर है उसको तूल देकर ईस्टर के मौके पर जो है उनके हवाले कर दिया गया, ये सियासी रिश्वत है, इसकी मैं कहता हूँ छानबीन होनी चाहिए, ये कौन लोग हैं,
کس نے لائے جب 650 ارکان میں سے کمیٹی بناؤ جناب اسپیکر صاحب، جناب اسپیکر صاحب، اوکے ملک صاحب، شکریہ شکریہ ملک صاحب، جناب اسپیکر، جناب لسٹ لاؤ، فائنانس منسٹر، فائنانس منسٹر، آپ ذرا موقف سنیں ملک صاحب، شاید ان کے پاس جناب اسپیکر صاحب، اب مزید سیاسی رشوت نہیں چلے گا، پی ایچ ڈی پی کا یہی حالت ہوا، ہم لوگوں نے یہاں پہ نعرے لگائے، چیخے چلائے ہم لوگوں نے، آج وہ پی ایچ ڈی پی لیپس ہو گیا، یہ سارے میرے دوست بیٹھے ہوئے ہیں، اس کا جواب دہ حکومت ہے، یہ سارے دوست ہیں، جی جناب اسپیکر صاحب، نیا آنے والا پی ایچ ڈی پی بن رہا ہے، نیا آنے والا پی ایچ ڈی پی بلوچستان کے لیے بن رہا ہے، صرف حکومت کے اراکین کے لیے نہیں بن رہا ہے کہ وہ مکھ مکا کر کے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر آنے والا 19 اور 20 کا پی ایچ ڈی حکومتی موقف، حکومتی موقف ضرور ملے گی صاحب، منسٹر فائنانس صاحب، جناب اسپیکر صاحب، اس کو ہم موقع دے دیں گے، لیکن ایک منٹ جناب اسپیکر صاحب، بات یہ ہے کہ اب نہیں جواب، ابھی جب اسپیکر، ایک منٹ اسپیکر، وہ چیئر دیا ہے مجھے، میں بات کر رہا ہوں، آپ بیٹھے، آپ تشریف رکھیں، ملک صاحب مختصر کر لیں، مختصر کر لیں جناب کی کاروائی آگے لے جانی، جناب اسپیکر صاحب یہ مداخلت کر رہا ہے، جب آپ نے ہمیں چیئر دیا تو اس کی کیا وجہ ہے کہ بار بار کبھی شمال سے کوئی اٹھتا ہے، کبھی جنوب سے اٹھتا ہے، اس پہ ابھی نہ نہیں جناب، میں نے جواب کے لیے ان کو فلور دے دیا ہے، آپ کا موقع سامنے آ گیا ملک صاحب، جناب اسپیکر صاحب ان پہ ناگوار گزری ہے، میں کچھ آگے بڑھوں گا، کچھ اور چیزیں سامنے لانا چاہتا ہوں، میں یہ بات بھی کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت صوبے دیکھیں، اگر یہ ملک صاحب یہ زیرو اوور میں بہت ساری بھی آپ ہمیں موقع نہیں دیں گے، جناب اسپیکر صاحب یہ اس کو بھی موقع نہیں ملے گا، یہ ملک صاحب پوائنٹ آف آرڈر ہے، جناب اسپیکر صاحب آپ نے مجھے موقع دیا، یہ اٹھ کر بات کرتا ہے، جب ہمارے معزز رکن اٹھ کر بات کرتا ہے پھر یہ بھی بات نہیں کر سکتا، جناب اسپیکر صاحب، ملک صاحب آپ کا موقف سامنے آ گیا، اس کو بٹھاؤ جناب اسپیکر صاحب، اس کا جواب دے دیجیے، اس کے بعد پھر آپ بات کر لیں آگے، میں بات کر، میں دوبارہ آپ کو فلور دوں گا، پھر وہ جواب دے دے جناب، میں دوبارہ آپ کو فلور دوں گا، نہیں جناب اسپیکر صاحب، میں دوبارہ آپ کو فلور دوں گا، نہیں جناب اسپیکر صاحب جانبداری، آپ موقف سامنے آ گیا نا صاحب، آپ جانبداری سے نہیں چل سکتا ہے، نہیں صاحب آپ کو تو نہیں دیا میں نے فلور ابھی نا، نہیں اختر لانگو صاحب آپ کو نہیں دیا فلور، جب آپ نے اس دن بات، جناب اسپیکر صاحب جب آپ اس دن ہزارہ کمیونٹی کی بات کر رہے تھے، یہ تمام کرسیاں خالی تھی، آپ جو ہے اپوزیشن سے مخاطب تھے، آج پھر کیوں آپ کسٹوڈین بھر کر پھر ان کی طرف دیکھتا ہے، آپ کی سر نیچے ہو جاتا ہے، جناب اسپیکر آپ کسٹوڈین ہیں، آپ سب ایک منٹ جناب اسپیکر، نہیں یہی بات ہے جناب اسپیکر صاحب، بالکل یہی بات ہے جناب اسپیکر صاحب، میں بات کروں گا نہیں چلے گا جناب اسپیکر، میں بات کروں گا بالکل جناب اسپیکر صاحب، جناب اسپیکر صاحب نہیں چلے گا، بالکل نہیں چلے گا، پلیز جناب اسپیکر صاحب آپ ہماری بات سنیں، ایک بات کر لیں نا آپ لوگ، حیوان کا تقدس آپ لوگ پامال کر رہے ہیں، جناب اسپیکر صاحب بیٹھ، آپ لوگ کائنڈلی بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں، غیر جانبدار نہیں ہے آج جناب اسپیکر صاحب، جناب چیئرمین صاحب، دیکھیں آپ لوگ ڈکٹیٹ کر سکتے ہیں مجھے، مجھے اپنا کام اچھی طرح معلوم ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے، ملک صاحب آپ اس طرح چیئرمین صاحب یہ تاثر نہ دیں، غیر جانبدار نہیں ہے، میں مسلسل آپ لوگوں سے مخاطب ہوں، غیر جانبدار نہیں ہے جناب چیئرمین صاحب، مجھے پتہ ہے کہ میں نے کس طرح چلانا ہے، جانبدار نہیں ہے، آج یہ کرسی جانبدار ہے جناب چیئرمین صاحب، آج یہ کرسی چیئرمین جانبدار ہے جناب چیئرمین صاحب، آج یہ کرسی، ملک صاحب آپ کا موقع سامنے آ گیا، آپ کی بات ختم ہوگی، اس کے بعد پھر آپ نے، آپ اس کو بٹھاؤ جناب اسپیکر صاحب، آپ سب کو بٹھاؤ پھر میں بات کروں گا، آپ ان کو بٹھاؤ پھر میں بات کروں گا، پھر ان کو موقع دیں گے وہ بات کرے، جب تک آپ ان کو نہیں، جب آپ سوال کر لیں گے تو جواب تو آپ کو سننا پڑے گا، آپ سنیں، آپ میں بھی اتنا جرات ہونی چاہیے کہ آپ جواب تو سنیں، میرا سوال نہیں ہوا ہے،
उनका मुखिल सामने आ गया। तलांगो साहब आप जवाब तो सुने, जानिबदारी है, बैठ जाए, बैठ जाए, बैठ जाए, जानिबदारी है, ये जानिबदारी है जनाब, बैठ जाए, बैठ जाए, ओके बैठ बैठ जाए जी। मलिक शावानी साहब, जनाब चेयरमैन साहब, कंक्लूड, मुझे इजाजत दे, आप ही मेरी बात काट रहे हो, ये कैसी गैर जानिबदारी है? आप मुझे कहते हैं कि फिर आप बैठ जाओ, उसको मौके दो, क्योंकि वो हुकूमत से ताल्लुक रखता है, इसलिए जनाब। नहीं नहीं, मैंने आपको जवाब मांगा आपसे, उनका आपके सवालों का जवाब दिया ही नहीं, आप कैसे जवाब देगा? वो मेरी सवाल इस वक्त मुकम्मल नहीं है, वो कैसे जवाब देगा जनाब चेयरमैन साहब? जी बता दी, मैं कौन हूँ? लीडर हूँ जनाब, खराब है मलिक साहब का ये हमारे बातों में, इसलिए जनाब चेयरमैन साहब रखना अंदाजी करते हैं, ताकि जो सच हम सामने बलूचिस्तान के अवाम के सामने लाना चाहते हैं, वो सच जो है बलूचिस्तान के अवाम के सामने ना आ जाए। हम PSDP पे भी बोल रहे हैं, इसी तरह जो PSDP पे हमने स्टार्ट किया, वो 25 लाख भी इनको हजम नहीं हुआ, वो धनेश के हवाले सियासी रिश्वत के तौर पे करके, जो अपने अजीजों में, करीबों में, अपने हम नवाओं में, अपने किसकी जगह आपको 1.5 करोड़ दूंगा, ये इल्जाम तराशी इस पर बंद किया जाए, ये इल्जाम नहीं लगाया जाए। बैठ जाइए दिनेश, दिनेश साहब बैठ जाइए, फिर इस ऐवान के सामने वो लिस्ट आया, अख्तर लांगो साहब, 600 बंदों की लिस्ट है, अहमद साहब बैठ जाइए, मलिक साहब, जी मलिक साहब, कंक्लूड जनाब, प्लीज कंक्लूड कर लिया, किसी पर भी सुबह 600 बंदों की लिस्ट है, अगर मलिक साहब भी नहीं मिला है, मलिक साहब मैं आपको देता हूं, क्या कह रहे हैं, दिनेश साहब बैठ जाइए, मैं 25 करोड़ दूंगा, इस तरह से वो आप नहीं लगाएंगे, सियासी रिश्वत नहीं चलेगा ज्यादा देर तक, सियासी रुश्वत ज्यादा देर तक नहीं चलेगा, ये 650 बंदे, इनमें से किसी एक को नहीं मिला, क्यों नहीं मिला जनाब स्पीकर साहब? लाए अपना लिस्ट, अगर उसमें आपके साथ जो अलाउद्दीन, एक मिनट आप बैठे लगा रहे, सुने सुने तो सही ना, बैठ, आप सुनने का भी हौसला रखे, आप बात कर रहे हैं, सुनने का भी हौसला रखे, अभी हमारी बात ही सुने आप, चेयरमैन साहब, जनाब चेयरमैन साहब, जनाब चेयरमैन साहब, एक बात, जनाब चेयरमैन साहब एक बात, मैं एक बात कर, मलिक साहब आप काइंडली कंक्लूड कर ली।